जय मसीह की सबको, मसीह में आप सबकी सलामती हो। खुदा आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत दे, खुदा आप सबके साथ हो। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने हमें ये दिन दिया है ताकि हम उसके कलाम को पढ़ पाएँ, सुन पाएँ, सीख पाएँ और खुदावन में हमेशा इसी तरह से खुश और बाश रहें। आप जहाँ कहीं से भी देख रहे हैं, किसी भी कंट्री से, किसी भी सिटी से, खुदा आपको बरकत दे। एसएफएस लिविंग होप चर्च में आप सबको वेलकम करते हैं। मेरे चीज़ों, हमने बहुत सारे टॉपिक किए थे, उनमें से आज एक टॉपिक है इशाए रब्बानी के बारे में। इशाए रब्बानी जिसे लॉर्ड्स सपर भी कहा जाता है, पाक शराकत भी कहा जाता है, और ये एक इंतहाई जिसे हम पाक रस्म कहते हैं, जिसे खुदावंद यीशु मसीह ने करने का हमें हुक्म दिया हुआ है, जिसे हम करते हैं। और यीशु मसीह ने ये अपने पकड़वाए जाने से, मसलूब होने से एक रात पहले जो है वो अपने शागिर्दों को करके दिखाया और उन्हें ये करने का हुक्म दिया था, जिसे आखिरी फसा भी कहते हैं, लास्ट सपर भी कहा जाता है, क्योंकि यीशु मसीह की जो कुर्बानी है उसकी यादगारी में ये किया जाता है और ये यीशु मसीह का हुक्म है। आए हम यीशु मसीह के हुक्म को पढ़ते हैं कि कहाँ पर ये लिखा हुआ है। जब लूका की अंजील 22 बाब और उसकी 19 आयत को पढ़ते हैं तो लिखा है, फिर उसने रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और ये कहकर उनको दी कि ये मेरा बदन है जो तुम्हारे वास्ते दिया जाता है, मेरी यादगारी में यही किया करो। और इसी तरह खाने के बाद प्याला ये कह कर दिया कि ये प्याला मेरे उस खून में नया अहद है जो तुम्हारे वास्ते बहाया जाता है। इशाए रब्बानी का जो मेन जो है, जो बुनियादी मकसद है, वो यीशु मसीह की सलीबी मौत और उसकी अजीम जो कुर्बानी है उसको याद रखना है। इसका मतलब ये है। और इसको पौलुस जो है वो इसका मतलब और हमें थोड़ा क्लियरली समझाते हैं। पहला करंथियों उसका 11 बाब जो है और उसकी 26 आयत में, क्योंकि जब कभी तुम ये रोटी खाते और इस प्याले में से पीते हो तो खुदावंद की मौत का इजहार करते हो जब तक वो ना आ जाए। हम क्या करते हैं? हम इसमें यीशु मसीह की मौत का इजहार करते हैं। हम गवाही देते हैं कि यीशु मसीह हमारी खातिर, हमारे गुनाहों की खातिर क्या किया? सलीब पर अपनी जान दी, कफ़ारा दिया, वो अजीम कुर्बानी दी है। और खुदा का बेटा ही है जो ऐसा कर सकता था, क्योंकि कोई इंसान इस लायक नहीं, क्योंकि कोई कामिल नहीं है। और यीशु मसीह कामिल थे और उन्होंने हमारी खातिर अपनी जान सलीब पर दी और हमें गुनाह की जो ग़ुलामी है उससे आज़ाद करवाया। पुराने अहदनामे में गुनाहों की माफ़ी के लिए जानवरों की कुर्बानी दी जाती थी, ये पुराना अहद था। लेकिन यीशु मसीह के खून के साथ एक नया अहद जो बांधा जाता है कि यीशु मसीह ने सलीब पर अपना खून बहाकर इंसानों और खुदा के दरमियान जो दूरी थी, जो गुनाह की वजह से फासला आ गया था, उसको पूरा किया। खुदा के साथ इंसान का मेल मिलाप करवाया अपनी अजीम कुर्बानी के साथ। हमें ये पाक शराकत, ये इशाए रब्बानी, ये लॉर्ड सपर इस बात की याद दिलाती है। मत्ती 26 बाब उसकी 28 आयत में पढ़ते हैं, क्योंकि ये मेरा वो अहद का खून है जो बथेरों के लिए गुनाहों की माफ़ी के वास्ते बहाया जाता है। बथेरों के लिए। देखो वो खुदा का बरा जो जहान के गुनाह उठा ले जाता है, सब के लिए, जो कोई उस पर ईमान लाता है, जो इस कुर्बानी पर ईमान लाता है। और तीसरी बात यह है कि मसीह की जो मौत का ऐलान और उसकी आमद सानी के बारे में, कि हम यीशु मसीह की मौत का इजहार करते हैं, हम गवाही देते हैं कि यीशु मसीह सलीब पर मरे, और इस बात का भी इंतज़ार करते हैं और इस बात का भी इजहार करते हैं कि यीशु मसीह अब दोबारा जल्द आने वाला है, इसलिए हम उसकी याद में यही किया करते हैं। पहला करंथियों 11 बाब 26 आयत में फिर से पढ़ते हैं, क्योंकि जब कभी तुम ये रोटी खाते और इस प्याले में से पीते हो तो खुदावंद की मौत का इजहार करते हो जब तक वो ना आ जाए। ये मेरे अज़ीज़ों, ईमानदारों की आपस में जो रफ़ाकत है, शराकत है, उसको भी ज़ाहिर करता है, क्योंकि खुदा शराकत का खुदा है, वो हमेशा शराकत करता है। इशाए रब्बानी ईमानदारों को एक दूसरे के साथ जोड़ने का काम भी करती है। अब जब भी देखें, जब भी ईमानदार इकट्ठे होते हैं तो ये जो रस्म जिसको करने का खुदावंद यीशु मसीह ने हुक्म दिया है वो सब यही करते हैं। इसी तरह से कि ये कलीसिया को, बदन को आपस में जोड़े रखती है। ये इस बात की अलामत है कि तमाम मसीही मिलकर जो मसीह का बदन है, जो कलीसिया हैं,
ان کو بناتے ہیں۔ آمین، خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ اور ایک بات کہ ہم اس کو کس طرح سے لیتے ہیں، کس طرح سے ریسیو کرتے ہیں۔ جب ہم پہلا کرنتھیوں 11 باب اس کی 27 اور 29 آیت کو پڑھتے ہیں، 27 سے 29 تک، اس واسطے جو کوئی نامناسب طور پر خداوند کی روٹی کھائے یا اس کے پیالے میں سے پیے، وہ خداوند کے بدن اور خون کے بارے میں قصوروار ہوگا۔ پس آدمی اپنے آپ کو آزما لے اور اسی طرح اس روٹی میں سے کھائے اور اس پیالے میں سے پیے، کیونکہ جو کھاتے وقت خداوند کے بدن کو نہ پہچانے، وہ اس کھانے پینے سے سزا پائے گا۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو آزماتے ہیں کہ کیا ہماری زندگی میں کوئی گناہ تو نہیں ہے، کوئی ایسی چھپی بات تو نہیں ہے جو ہم کو معلوم ہو، خدا کو معلوم ہو۔ ہم ان کا اقرار کرتے ہیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، اس لیے نامناسب طور پر ہم نہیں لیتے، کیونکہ ہم اپنی غلطیوں خطاؤں کا اقرار کرتے ہیں اور یسوع مسیح کی جو اس عظیم قربانی کو یاد رکھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے ہمارے جو گناہ ہیں وہ صلیب پر اٹھا لیے ہیں۔ اس لیے ہم اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگتے ہیں خداوند سے، اس طرح سے لیتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کو کون لے سکتا ہے؟ بہت سے ڈینومینیشن میں اس بات کی بھی بحث ہے کہ پاک شراکت کو کون لے سکتا ہے، کن کو لینی چاہیے۔ تو ہم کلام سے ہی پڑھتے ہیں، کلام سے بہتر ہماری کوئی رہنمائی نہیں کر سکتا۔ چلیں ہم کلام سے پڑھتے ہیں۔ اعمال 2 باب اس کی 47 آیت کو جب ہم پڑھتے ہیں، 42 آیت کو، 42 ورڈز کو، اس میں لکھا ہے، اور یہ رسولوں سے تعلیم پانے اور رفاقت رکھنے میں اور روٹی توڑنے اور دعا کرنے میں مشغول رہے۔ عشاء ربانی جو ہے، پاک شراکت جو ہے، لارڈ سپر جو ہے، وہ ایک ایماندار لے سکتا ہے۔ ایماندار یعنی وشواسی، بلیور، کون؟ جو یسوع مسیح پر وشواس رکھتا ہے، جو یسوع مسیح پر ایمان لاتا ہے کہ ہاں یسوع مسیح نے میرے گناہوں کا کفارہ دیا ہے، اور وہ بپتسمہ لے کر کیا کرتا ہے کہ اس کے بدن میں شریک ہوتا ہے، یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتا ہے، جو پبلکلی ڈکلیئر کرتا ہے کہ یسوع مسیح ہی میرا خداوند ہے، یسوع مسیح نے میری خاطر اپنی جان صلیب پر دی ہے، وہی کیا کر سکتا ہے؟ پاک شراکت لے سکتا ہے۔ غیر ایماندار نہیں، غیر وشواسی نہیں، وہ نہیں جس نے ابھی تک یسوع مسیح پر ایمان نہیں لایا۔ ایمانداروں کا اکٹھ، یہ ایمانداروں کے لیے ہے۔ اور اب کیا کرتے ہیں کہ خداوند آپ کے اور میرے ذریعہ سے، ان چیزوں کے ذریعہ سے ہم کیا کرتے ہیں؟ یسوع مسیح کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، اور قوموں میں کیا کرتے ہیں کہ اس کا اقرار کرتے ہیں اور اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ یسوع مسیح نے صلیب پر جان دی ہے، اس کی موت کا اظہار کرتے ہیں، اعلان کرتے ہیں دنیا میں کہ یسوع مسیح صلیب پر مرے تھے ہمارے گناہوں کی خاطر، اور اس بات کا بھی اقرار کرتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں کہ وہ جلد اب دوبارہ آنے والے ہیں۔ اور کب تک ہم نے یہ کرنا ہے؟ یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میری یادگاری میں یہی کیا کرو۔ کب تک؟ جب تک وہ واپس نہ آ جائے، ہم نے سٹل کرتے رہنا ہے اسی طرح سے، ایمانداروں کے ساتھ اکٹھے ہو کر، جمع ہو کر۔ جب بھی ایماندار جمع ہوتے ہیں، جب بھی ہم سب جمع ہوتے ہیں، تو کیا کرتے ہیں؟ اپنے گھروں میں، کلیسیاؤں میں، جہاں کہیں بھی جمع ہوتے ہیں، تو ہم اس کی یادگاری میں یہی کرتے ہیں، کیونکہ اس نے ہمیں حکم دیا ہے کرنے کا۔ ہم یاد کرتے ہیں اس کو عظیم قربانی کو جو یسوع مسیح نے ہماری خاطر دی ہے، ہم کبھی نہیں بھولیں گے، اور ہمیں کبھی بھولنی نہیں ہے، اور ہم نے تب تک کرنی ہے جب تک یسوع مسیح واپس نہ آ جائے۔ اور ہمیشہ شراکت کرتے رہیں، ہمیشہ رفاقت کرتے رہیں، جیسے ہم نے 42 آیت میں پڑھا ہے کہ رسولوں سے تعلیم پانے اور رفاقت رکھنے اور روٹی توڑنے اور دعا کرنے میں مشغول رہتے تھے۔ ہم نے بھی اسی طرح مشغول رہنا ہے اور اسی طرح کرتے رہنا ہے جب تک یسوع مسیح واپس نہ آ جائے۔ میرا ایمان ہے کہ اس سرمن سے، اس ٹاپک سے آپ سب نے برکت پائی ہوگی، میں نے برکت پائی، آپ نے برکت پائی ہے، اور اس برکت کو دوسروں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ اور لوگ برکت پائیں، تاکہ مسیح کا پیغام جو ہے وہ دوسروں تک پہنچے اور کسی نہ کسی کی توبہ تک نوبت پہنچے، کیونکہ خداوند نہیں چاہتا کہ کوئی ہلاک ہو، بلکہ وہ چاہتا ہے کہ ہر ایک کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت ہے۔ دیکھنے کے لیے، سننے کے لیے آپ سب کا شکریہ۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو، اینڈ تھینک یو سو مچ۔ گاڈ بلیس یو۔